बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन। देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, अगर इंसान दरिंदगी पर उतर आए ना तो उससे बड़ा दरिंदा कोई नहीं है। ये वाक़या अभी मेरे सामने आया और इसके अंदर अभी कुछ लेटेस्ट डिटेल्स जो हैं वो सामने आई। मैंने कहा आपके साथ मैं शेयर करती हूँ। बहुत ही तकलीफ़ दे वाक़या, कराची का इलाका है जहाँ पर 6 बच्चों की ये माँ है। इसको इसके शौहर ने कत्ल किया। कत्ल करने के बाद इसने बीवी के जिस्म के टुकड़े किए और टुकड़े करने के बाद उसने देग में उसे उबाल दिया। ये किस तरह से मामला सारा अनफोल्ड हुआ, किस तरह से पता लगा इस औरत के साथ हुआ क्या था, आखिर इन दोनों के दरमियान मामला क्या हुआ कि उस शख्स ने ना अपने बच्चों की परवाह की। 6 बच्चे अपनी माँ को अपने सामने कत्ल होते देखते रहे। ये कराची का इलाका है गुलशन इकबाल 4। गुलशन इकबाल 4 में ये एक निजी स्कूल थी, उसकी इमारत का जो किचन था उसमें ये वाक़या पेश आता है। ज़रा इसकी तफसील सुनिएगा, आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। ये जो मुलजिम है और ये मकतूला जो है, दोनों का ताल्लुक़ पाराचनार की तूरी बंगश कबीले से था। अब क्या होता है कि ईदी फाउंडेशन का जो एम्बुलेंस है उसका जो ड्राइवर है शम्स आलम, ये जाए वकुआ पर पहुंचा। इसने वहाँ पर क्या देखा ज़रा उसकी ज़ुबानी सुनिएगा। वो कहता है कि वो स्कूल की इमारत में वाक़ किचन में जब पहुंचता है तो उसने देखा कि देग के अंदर खातून की लाश मौजूद है, चूल्हा जल रहा है, जिसको देखकर वो कहता है कि मैं दंग रह गया, मैं सकते में आ गया, मैंने ज़िंदगी में कभी ऐसा मंजर नहीं देखा था। वो कहता था क्योंकि ज़ाहिर सी बात आपको मालूम है कि ये जो ईदी फाउंडेशन के जो ड्राइवर्स होते हैं ये इन्होंने अपनी ज़िंदगी में बहुत से खौफनाक वाक़यात देखे होते हैं, बहुत से तजर्बों से गुजरे होते हैं, बुरे बुरे एक्सीडेंट्स हुए होते हैं जहाँ पर ईदी की एम्बुलेंसेस पहुँचती हैं। वहाँ पर पहुँच के ये लोगों को रेस्क्यू करते हैं, किसी का हाथ टूटा होता है, किसी के जिस्म के अज़ाब बिखरे पड़े होते हैं, ये तमाम मनाज़िर। लेकिन वो कहते हैं ये अपने टाइप का एक अलग ही वाक़या था, इस तरह का वाक़या मैंने नहीं देखा। और एक ऐसी औरत जो उस शख्स के बच्चों की माँ भी थी। वो कहता है कि खातून का उल्टी तरफ का जो पाँव है वो कटा हुआ था, जो किचन में मौजूद था। फिर ईदी एहलकार ने बाहर आकर पुलिस को इस मामले की इत्तला दी। अच्छा, वो कहता है कि खातून को पहले मारा गया, उसके बाद देग में डाला गया और उसे झुलसाया गया। देग के बराबर में एक चादर मौजूद थी जो ऐसी लग रही थी, जो ऐसी हो गई थी जैसे कोई इंसानी खाल हो। आप समझ सकते हैं। दरअसल देग में खातून को डालकर उस पर चादर डाल दी गई ताकि भाप से जिस्म गल जाए, जो तकरीबन ख़त्म ही हो रहा था क्योंकि पाँव और हाथों की जो हड्डियाँ वो बग़ैर गोश्त की थी। आप इस मंज़र को क्या इमेजिन कर सकते हैं कि उसने पहले उसको कत्ल किया, कत्ल करने के बाद टुकड़े किए, टुकड़े करने के बाद उसने उसको देग में डाला, देग में डालने के बाद उसने उसके ऊपर चादर डाली ताकि वो भाप लगे, स्टीम, जिस तरह हम करते नहीं किसी चीज़ को स्टीम देते हैं, तो वो उसमें। और वो कहते हैं कि इसकी जिस्म के जो पाँव और हाथ की हड्डियाँ जो है ना वो बग़ैर गोश्त के थी, यानी कि गोश्त जो है वो गल के जिस्म से अलग हो चुका था। अच्छा, उसके बाद ये ड्राइवर जिसका नाम शम्स आलम है, ये बताता है कि पूरा जिस्म उसका गल चुका था। वो लाश को फिर देग समेत ही सिविल अस्पताल लेकर गया। इस वक्त भी वो कहता है कि ये देग गर्म थी, मैंने ही मशवरा दिया था कि लाश बाहर ना निकाली जाए क्योंकि लाश बिल्कुल गल चुकी थी। अब ये खातून जो है इनकी उम्र बताई जा रही है 37 ईयर्स ओल्ड थी, 37 साल की थी और इनका नाम नरगिस है और इनके शौहर का नाम है आशिक हुसैन। अब नरगिस के जो भाई हैं मुश्ताक हुसैन, उन्होंने जो स्टोरी बताई है वो भी ज़रा सुन लीजिएगा। वो कहते हैं कि उनके वालिद ने 22 साल पहले उनकी बहन नरगिस की शादी जो है अपनी मर्ज़ी से, यानी कि वालिद की मर्ज़ी से उनके फूफीज़ाद आशिक हुसैन से कर दी थी और उनके 6 बच्चे थे। अब वो कहते हैं कि वो मज़दूरी पर थे कि उनके भाई जो हैं, यानी कि मुश्ताक के भाई नासिर, ये दोनों कौन हैं? इस खातून के भाई। वो कहते हैं कि मुझे नासिर ने फ़ोन किया दोपहर को 1 बजे और उसने कहा कि हमारी बहन को आशिक हुसैन ने, यानी कि उसके शौहर ने कत्ल कर दिया है। वो कहता है कि मैं जल्दी से घर रक्शे में पहुंचा, ख़ानदान और भाई के हमरा मैं वहाँ पर गया जहाँ पर कि ये वाक़या वक़ुआ पेश आया था। तो वो कहता है कि मेरी भांजी जो है, मेरी भांजी यानी कि उनकी बहन की जो बेटी है, उसने बताया कि रात को उसके वालिद और वालदा के दरमियान मकान की तब्दीली पर कोई झगड़ा हो रहा था। तो कत्ल के बाद आशिक अपने 3 छोटे बच्चे लेकर फ़रार हो गया। 3 बच्चे छोड़ गया, 3 बच्चे लेकर फ़रार हो गया और इन सब बच्चों ने ये मनाज़िर अपनी आँख से देखे, अपनी माँ की देग में पड़ी हुई लाश भी देखी और उसके बाद जब उसको लाया गया, ज़ाहिर सी बात है जहाँ तदफीन की गई। अच्छा, अब ज़रा सुनिएगा ज़िंदगी कितनी अजीब व गरीब सी है। अब ये मुश्ताक हुसैन जो है वो कहता है कि उसकी बहन चाहती थी कि वो पहलवान गोठ में रहे। वो औरत जो चाहती थी कि पहलवान गोठ में रहे, आपको मालूम है कि उसको दफनाया कहाँ गया? पहलवान गोठ में, जहाँ वो ज़िंदा रहना चाहती थी वहाँ उसको दफना दिया गया। अच्छा, वो कहते हैं कि मेरी बहन पहलवान गोठ में रहना चाहती थी, जबकि शौहर जो है वो कहता था कि मैं गरीब हूँ, 14,000 रुपये तनख्वाह है, तो वहाँ का मैं किराया नहीं दे सकता क्योंकि वहाँ 15,000 किराया है और 50,000 से 1 लाख रुपये एडवांस भी है।
اب جو مبینہ ٹاؤن کے سب انسپیکٹر کاشف حسین وہ بتاتے ہیں کہ عاشق حسین یہاں گزشتہ 2 ماہ سے رہائش پذیر تھا. مکان مالک یہ جگہ بیچنا چاہتا تھا. اس نے عاشق کو دوسری جگہ پر جانے کا کہا تھا، لیکن اس کی بیوی جو ہے وہ اصرار کر رہی تھی کہ وہ پہلوان گوٹ منتقل ہو جائیں جہاں اس کے رشتہ دار ہیں، جس پر دونوں میں ناچاکی چل رہی تھی. یعنی کہ وہ مکان انہیں چھوڑنا تھا. دوسرا مکان جو وہ پہلوان گوٹ میں لینا چاہتے تھے وہاں کا کرایہ زیادہ تھا، تو اس کا شوہر جو وہاں جانا نہیں چاہتا تھا. دیکھیں میاں بیوی کے درمیان بہت سی ناچاکیاں ہوتی ہیں، بہت سے لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں، لیکن اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہوتا کہ آپ کسی کو اٹھا کے یوں قتل کر دیں. اب جو پولیس ہے وہ بھی یہ کہتی ہے کہ اس طرح کا واقعہ ہم نے زندگی میں کبھی نہیں دیکھا. اب وہ کہتے ہیں مقدمہ درج کر لیا گیا. ایدی فاؤنڈیشن کے جو ڈرائیور ہیں وہ کہتے ہیں کہ میں 15 سال سے ایمبولینس چلا رہا ہوں. اس عرصے میں انسانی لاش کو ٹکڑوں میں بھی میں نے اٹھایا ہے، خستہ حالت میں بھی لاشیں ملی ہیں، لیکن اس طرح کا واقعہ کبھی نہیں پہلے دیکھا کہ اس طرح دیگ میں لاش جھلسی ہوئی ہو. اچھا، نرگس کی والدہ بھی اس وقت وہاں پہ موجود تھیں جب بیٹی کی لاش کو دیگ سے نکالا گیا، بیٹی کی لاش کو دفنایا گیا. بیٹی کی لاش کو ظاہر سی بات ہے تدفین کا جو سارے مراحل تھے، اور وہیں پر اس بیٹی کے بچے بھی موجود تھے اور وہ یہ سب کچھ دیکھ رہے تھے. آپ سوچیں ان کے دلوں پر کیا گزری ہوگی. والدہ جو ہے اس کی غم سے نڈھال تھیں، اور نرگس کی تدفین جو ہے پہلوان گوٹ کے قبرستان میں کر دی گئی، جس علاقے میں وہی بات کہ وہ زندہ جانا چاہتی تھی، اس علاقے میں اس کو دفنا دیا جاتا ہے. اب یہ جو عاشق حسین ہے اس کے بارے میں ابھی جو لیٹسٹ اپڈیٹس ہے میرے پاس، کیونکہ اس کیس کو فالو کرنا ہے، ظاہر سی بات ہے جو بھی چیز آپ کو پہنچانی ہوتی ہے میری کوشش ہوتی ہے کہ اس کی تمام تر ڈیٹیلز جو ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کی جائے. ابھی تک کی جو لیٹسٹ ہے ڈیٹیلز ان کے مطابق تو وہ پولیس جو ہے اس کے قریب پہنچی 1-2 بار. جس طرح آپ کو بتائیے کہ بہت سی معلومات ملتی ہیں، چھاپے مارے جاتے ہیں، لیکن اس کے بعد جو ہے پھر دوبارہ سے ملزم جو ہے وہ فرار ہو جاتا ہے. لیکن ابھی جو معلومات ہے اس کے مطابق یہ شخص جو ہے ابھی تک گرفتار نہیں کیا گیا ہے، لیکن اس کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں. 3 چھوٹے بچے جو ہے عاشق حسین کے ساتھ ہیں. اچھا، ان کے گھر میں اس کی بیٹی کا یہ بھی بتانا ہے، یعنی کہ خاتون نرگس کی بیٹی کا یہ بتانا ہے کہ ان کے گھر میں چھوٹے موٹے جھگڑے ہوتے رہتے تھے. والد جو ہے کافی اگریسو تھا، مار کٹائی ہوتی رہتی تھی. اس کے بھائی نے بھی بتایا. میں ہمیشہ سے یہ بات کہتی ہوں کہ اگر کوئی شخص آپ کی بچی کو تکلیف دے رہا ہے، اذیت دے رہا ہے، تو اس کا خیال ضرور کرے، اس کا دھیان رکھیں. ایسا نہ ہو کہ کوئی یا تو لڑکی جو ہے وہ حالات سے تنگ آ کر، ہم نے کئی واقعات ایسے دیکھے جس میں بعد میں گھر والے بہن بھائی کہتے ہیں کہ کاش ہم نے پہلے غور کر لیا ہوتا، کاش ہم نے پہلے دھیان دے دیا ہوتا. لیکن اس قدر معاشرے کے اندر ہمارے برداشت ختم ہوتی جا رہی ہے، اور میں سمجھتی ہوں اس کی ایک بڑی وجہ جو ہے یہ اس وقت جو مہنگائی اور یہ جو تنگی، اس وقت حالات کی تنگی. گزشتہ دنوں ایک والد جو ہے اپنے 3 بچوں کو، غالباً 3 تھے یا 2 بچے، ان کو انہوں نے مارا اور اس کے بعد خود بھی خودکشی کر لی. اس سے پہلے ایک وائس نوٹ بھی چھوڑا کہ میں حالات سے دل برداشتہ ہو کے، کیونکہ وہ اپنے مکان کا کرایہ تھا، مالک مکان بار بار ڈیمانڈ کر رہا تھا. ظاہر سی بات ہے کسی نے کرایہ پہ مکان دیا ہوتا ہے تو وہ پیسے بھی مانگتے ہیں، تو مکان کا کرایہ نہیں دے پا رہا تھا، اور اس وجہ سے اس نے دل برداشتہ ہو کے کہ کھلانے کو پیسے نہیں ہیں، رکھنے کو مکان نہیں ہے، حالات مہنگائی اس قدر زیادہ ہو گیا. آپ یقین کریں کہ لوگوں کے لیے اس وقت گزارا مشکل ہو گیا. اپنے ارد گرد نظر ڈالیے اور اسراف سے آپ پرہیز کیجیے، اور کوشش کریں کہ زیادہ نہیں تو 1-2 لوگوں کو ضرور آپ ساتھ ساتھ سپورٹ کرتے رہیں، تاکہ لوگوں کی زندگیوں کو آسان بنانے کی آپ وجہ بنیں، کیونکہ آپ بہت سی زندگیوں کو بچانے کی وجہ بن سکتے ہو. یقین مانیے، اگر کسی کے گھر کا کرایہ کوئی نہیں دے پا رہا اس کی مدد کر دیں، کسی کے گھر میں راشن نہیں ہے تھوڑی مدد کر دیں، کسی کو قرضہ دیا ہوا اگر آپ صاحب حیثیت ہے تو اس کو معاف کر دیجئے، کیونکہ آپ کو نہیں پتہ کہ آپ کا ایک عمل کسی کو شاید زندگی کی طرف واپس لے آئے. اور کہتے ہیں کہ ایک زندگی بچانا کو ہے تمام انسانیت کی زندگی بچانا ہے. تو لوگوں کی زندگیوں کو بچانے کی وجہ بنے، اور یہ عدم برداشت جو ہمارے معاشرے میں بڑھتی جا رہی ہے اس کو کم کرنے کے لیے اپنا رول پلے کرے. ہمیں دین کی طرف آنا ہوگا، ہمیں اسلام کی تعلیمات کی طرف آنا ہوگا، ہمیں زکوٰۃ اور اس نظام کو اس طرح سے رائج کرنا ہوگا کہ کوئی بھوکا نہ سوئے. مجھے بحرین سبطین کو اجازت دیجیے گا. اپنی دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.